अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम योर इंग्लिश टीचर मुबशर मुगल। स्टूडेंट्स, आज हम इंटरमीडिएट पार्ट 1 की शॉर्ट स्टोरी नंबर 5 स्टार्ट करेंगे। शॉर्ट स्टोरी नंबर 5 है द पीस ऑफ स्ट्रिंग। द पीस ऑफ स्ट्रिंग, रस्सी का एक टुकड़ा। डिटेल पे जाने से पहले हम पहले राइटर को देखते हैं। द पीस ऑफ स्ट्रिंग बेसिकली लिखी गई है 1883 में और राइटर हैं इसके हेनरी रैनी एल्बर्ट गी द मोपस्सा। गी द मोपस्सा बेसिकली इसको प्रोनाउंस कैसे करना है, चूँकि ये एक फ्रेंच नेम है। गी द मोपस्सा 1850 1893 डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ। फ्रेंच ऑथर, सेलिब्रेटेड एज अ मास्टर ऑफ द शॉर्ट स्टोरी एज वेल एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द नेचुरलिस्ट स्कूल डिपिक्टिंग ह्यूमन लाइव्स, डेस्टिनीज एंड सोशल फोर्सेस। अगर इनकी तहरीरों पे हम देखें तो बेसिकली एक कॉमन एक ले मैन की जो बेसिकली ज़िंदगी है उस पर इन्होंने लिखा है। और इसके बाद थोड़ी मज़ीद डिटेल है। 300 शॉर्ट स्टोरीज, 6 नॉवेल्स, 3 ट्रैवल बुक्स, 1 वॉल्यूम ऑफ वर्स। नोटेबल वर्क्स अगर देखें तो बॉल ऑफ फैट एंड द सेकंड वन इज़ द नेकलेस। तो ये आपने राइटर पे जो है ना वो राइटर के मतलब देखा। उसके बाद अगर स्टूडेंट आज की द पीस ऑफ स्ट्रिंग, रस्सी का एक टुकड़ा के मेन कैरेक्टर की हम बात करें जिनके गिर्द ये कहानी घूमती है, बेसिकली हीरो ऑफ द शॉर्ट स्टोरी है मिस्टर ह्यूबर्ट और साथ में मिस्टर जेम्स जो कि केयर टेकर है एक हाल का। मिस्टर मनाना द हार्नेस मैन, रख्त साज है, घोड़गाड़ी से रेलिवेंट जो है ना सामान वगैरह बनाता है। जॉर्ज ये एक बंदा है जिसको एक परस मिलता है। द ड्रम बीटर ये एक अनाउंसमेंट करने वाला बंदा है। द चीफ ऑफ द पुलिस, पुलिस का एक ओहदेदार है। द मेयर ये भी एक ओहदा है। बेसिकली ये कैरेक्टर्स हैं इस शॉर्ट स्टोरी के। थीम क्या है? थीम स्टूडेंट इसका जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। नॉट टू केयर सो मच अबाउट व्हाट पीपल थिंक अबाउट यू। उसके मतलब इतना ना सोचें जो लोग आपके बारे में क्या सोचेंगे। नॉट टू केयर, इसकी परवाह ना करें, सो मच इतनी ज़्यादा, अबाउट व्हाट पीपल थिंक अबाउट यू कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। हम अपनी सारी ज़िंदगी इसी उसमें गुजार देते हैं कि लोग क्या कहेंगे, ठीक है। तो लोगों को नहीं देखना होता बल्कि अपना जो मुनासब है उसके मुताबिक जो है वो फैसला करना होता है और अपने मुताबिक जो सही है उसके मुताबिक चलना होता है। नॉट टू केयर सो मच अबाउट व्हाट पीपल थिंक अबाउट यू, उस पर इतनी गौर ना करें कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। आज का ये जो द पीस ऑफ स्ट्रिंग शॉर्ट स्टोरी है, होता क्या है, कारोबारी दिन का एक अख्ताम है और जितने भी वो कारोबारी लोग हैं वो एक बड़ी ज़ियाफ़त के लिए ना जमा हैं एक बड़े से हाल में। उसमें तरह तरह के खानों का जिक्र है, बहुत बड़ी गैदरिंग है जिसमें कारोबारी दिन के अख्ताम पर यह गैदरिंग हुई है, ज़ियाफ़त हुई है, जिसमें मुख्तलिफ़ खाने जो है ना वो वहाँ पे सर्व किए गए हैं। अभी लोग खाना खा ही रहे थे, इसी असना में एक ड्रम बीटर, ढोलची इस स्टेज पर जो है नमूदार होता है। अब कुछ लोग जो हैं वो खड़े हो गए हैं लेकिन कुछ अभी तक जो है ना वो खाना खा रहे हैं। वो ड्रम जैसे ही ड्रम बजाना बंद करता है वो एक अनाउंसमेंट का बेसिकली ऐलान करता है, एक अनाउंसमेंट करता है। वो क्या? वो अनाउंस ये करता है कि 9 से 10 के दरमियान आज सुबह एक ब्लैक रंग का जो है वो पर्स गुम गया है, एक बटवा गुम गया है और जिसमें 500 शेलिंग है और कुछ बिज़नेस जो है ना पेपर्स हैं और बिज़नेस पेपर्स हैं। अगर किसी को वो मिला हो तो वो मिस्टर जेम्स को जो है ना वो दे दे जो केयर टेकर है बेसिकली इस हाल का, या वो मेयर के दफ्तर में पहुंचा दे। तो जो ऐसा बंदा कर लेगा उसको जो है ना 20 शेलिंग जो है वो इनाम मिलेगा। 500 शेलिंग है, उसमें कुछ बिज़नेस पेपर्स हैं। तो जो बंदा उसको रिटर्न कर देगा जेम्स को या जो कि केयर टेकर है उस हाल का या मेयर के दफ्तर में, उसको 20 शेलिंग जो है ना वो इनाम मिलेगा। अच्छा, ये अनाउंसमेंट जैसे ही ख़त्म होती है तो इतने में जो है चीफ़ ऑफ द पुलिस, ये एक ओहदा है बेसिकली, एक करैक्टर है जिसके बारे में बताया गया है। द चीफ़ ऑफ द पुलिस ये मंजर पे नमूदार होता है और कहता है कि मिस्टर ह्यूबर्ट यहाँ बैठे हुए हैं। अब ये मिस्टर ह्यूबर्ट जो कि वहाँ पे सामने बैठे हुए थे, ये उसके करीब आता है और कहता है अगर आप बुरा ना माने तो क्या आप मेयर के ऑफिस में चल सकते हैं मेरे साथ, मेयर जो है वो आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। अब जैसे ये वहाँ पे पहुँचते हैं तो मिस्टर ह्यूबर्ट को बताया जाता है कि आपको जो है ना वो सुबह परस उठाते देखा गया है। तो आगे से मिस्टर ह्यूबर्ट जो है ये एक बूढ़ा देहाती बंदा था, सादा और बाइज़्ज़त इंसान था। ये कहता है कि नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, मुझे कहाँ देख लिया किसी ने, मैं तो बिल्कुल भी कोई पर्स नहीं उठाया, मुझे तो पता भी नहीं है इस पर्स के बारे में। तो आगे से जो है मेयर कहते हैं कि आप को पता नहीं लेकिन आपको देखा गया है। आगे से पूछते हैं कि किसने मुझे देख लिया है। तो आगे से वो जिक्र करते हैं मिस्टर मनाना का कि मिस्टर मनाना जो एक हार्नेस मैन है, रख्त साज है। रख्त साज यानी कि जो घोड़ा और घोड़े गाड़ी का सामान वगैरह बनाता है, उसने जो है ना आपको सुबह देखा है।
تو اب یہ جو دیہاتی سادہ بندہ ہے اور باعزت شخص ہے جو مسٹر ہیوبرٹ، ایک بوڑھا ہے، ٹھیک ہے، اس کو غصہ آ جاتا ہے. وہ کہتا ہے کیسے کوئی بندہ کسی پر الزام لگا سکتا ہے، یہ دیکھیں میں نے تو رسی کا ٹکڑا اٹھایا تھا، وہ پرس نہیں تھا. تو وہ جب یہ بات کرتا ہے کہ میں نے پرس کوئی نہیں اٹھایا بلکہ وہ تو ایک رسی کا ٹکڑا تھا، بیسیکلی جو ٹائٹل بھی ہے اس کا دا پیس آف اسٹرنگ، وہ جیسے ہی بات کرتا ہے وہ اپنی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتا ہے اور وہ رسی کا ٹکڑا جو ہے نا وہ دکھا بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کی بات کو جو ہے نا یقین نہیں کیا جاتا. وہ کہتے ہیں کہ نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو. بات جو ہے نا وہ بحث میں پڑ جاتی ہے. مسٹر منانا جو ہے وہ بار بار کہتا ہے کہ نہیں میں نے جو ہے وہ پرس اٹھاتے ان کو دیکھا ہے. اب یہ جب بحث جو ہے نا وہ بہت بڑھ جاتی ہے، پھر مسٹر ہیوبرٹ خود کہتے ہیں اچھا یار آپ تسلی کے لیے نا آپ میری تلاشی لے لو. جب اس کی تلاشی لی جاتی ہے اس سے کچھ بھی نہیں ملتا. تو اب وہ جو میئر ہیں وہ اس کو کہتے ہیں، چیف آف دا پولیس اس کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ایک وکیل کر لو، کیونکہ اب جو ہے نا تمہیں عدالت کا سامنا کرنا پڑے گا کیونکہ تم نے ہی جو ہے نا وہ پرس جو ہے نا اٹھایا ہے. اب یہ مسٹر ہیوبرٹ جو ہے نا اس کو غصہ چڑھا ہوا ہے اور پریشان ہے، اپسیٹ ہے کہ کس طریقے سے کوئی کسی کی عزت اس طریقے سے اچھال سکتا ہے. اب یہ اس دفتر سے باہر آ جاتا ہے، اس کو اجازت مل جاتی ہے جانے کی اور کہا جاتا ہے کہ اب عدالت میں جو ہے ملاقات ہوگی، آپ پہ مقدمہ جو ہے نا وہ کیا جائے گا کیونکہ آپ جھوٹ بول رہے ہو، پرس آپ نے جو ہے نا اٹھایا. اب یہ بندہ جیسے ہی حال سے جو ہے نا وہ باہر نکلتا ہے تو لوگ اس کو جو گھیر لیتے ہیں اور پرس کے بارے میں پوچھتے ہیں اور یہ کہتا ہے کہ نہیں یار وہ تو ایک سٹرنگ ہے، ایک رسی ہے جو صبح مجھے ملی ہے اور مجھ پر جو ہے نا خام خواہ الزام لگایا جا رہا ہے. لیکن کوئی بھی بندہ جو ہے اس کی رسی کی کہانی پر جو ہے اعتبار نہیں کرتا. وہ اس چیز کو جو ہے نا اپنے دل پر لے لیتا ہے. ٹھیک ہے، بڑا سیریس یعنی کہ لے لیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ باعزت شخص تھا اور اس کی جو ہے نا بہت بدنامی ہو چکی تھی. سارے لوگ اس کو جو ہے نا وہ جھوٹا اور مکار کہنے لگ گئے تھے کہ کتنی عجیب بات ہے کہ پرس اس نے اٹھایا بھی ہے اور پھر بھی یعنی کہ یہ بات نہیں مان رہا. اسی اپنے دل میں کڑتا ہوا یہ اپنے گاؤں جو ہے نا واپس چلا جاتا ہے. وہاں چلا جاتا ہے اور جب وہاں پہنچ جاتا ہے گاؤں میں یہ خبر جو ہے نا پہلے ہی پہنچ چکی ہوتی ہے اس کی رسی کی کہانی کی. تو لوگ جو ہیں گاؤں والے بھی وہ بھی اس وقت بار نہیں کرتے ہیں بلکہ وہ اپنے آپ کو محظوظ کرنے کے لیے وہ رسی کی کہانی کو بڑے یعنی کہ ایک فوجی سپاہی کے طور پہ جو ہے نا بیان کرتے ہیں بڑھا چڑھا کے. اسی اثناء میں یہ جو ہے نا بیمار پڑ جاتا ہے اور بستر پہ لگ جاتا ہے. اب پتہ چلتا ہے یعنی کہ بیمار طبیعت خراب ہو جاتی ہے اس کی، ظاہر دل پر لے گیا ہے، یعنی کہ اس کو خیال ہے کہ میری بڑی بے عزتی ہو رہی ہے، لوگ مجھ پر ٹرسٹ نہیں کر رہے ہیں. اب پتہ چلتا ہے کہ اگلے دن جو ہے نا صبح جارج نامی ایک بندہ جس کو یہ بیسیکلی پرس ملتا ہے، یہ اس کو جو ہے نا وہ اس کے مالک کو لوٹا دیتا ہے. جارج بیسیکلی اپنے امپلائر کو دیتا ہے اپنے مالک کو، اور مالک پھر اس کو جو ہے نا وہ اس کے مالک یعنی کہ مسٹر جیمز جو کہ جس کا یہ پرس تھا اس کو جو ہے نا وہ واپس کر دیتا ہے. لیکن لوگوں نے اب بھی جو ہے نا وہ اس پر اعتبار نہیں کیا. وہ کہتا ہے یہ جھوٹے بہانے ہیں، یعنی کہ یہی چور تھا اور اس نے اپنی عزت بچانے کے لیے جو ہے نا پرس جارج کو جو ہے نا وہ دیا. یعنی کہ لوگ جو ہیں وہ طرح طرح کے الزامات لگا رہے ہیں اس پہ، اس کو جھوٹا کہہ رہے ہیں، مکار کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگرچہ اس کا کوئی قصور نہیں تھا ہے اور واقعی اس نے پرس اٹھایا بھی نہیں تھا ہے، لیکن جارج کے واپس کرنے پر بھی لوگوں نے اس کی بات پر یقین نہیں کیا. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ بیمار پڑ جاتا ہے، بستر پہ لگ جاتا ہے اور آنے والے کچھ دنوں میں جو ہے نا اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. لیکن وہ اپنی بے گناہی جو ہے نا ثابت نہیں کر پاتا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ جو ہے نا بہت بڑا سیلاب آتا ہے اپنے غیظ و غضب کے ساتھ. وہ اس گاؤں کو اور اس گاؤں کی ساری چیزوں کو بہا لے جاتا ہے. لیکن ہیوبرٹ کی قبر جو ہے نا وہ اس تباہ کاریوں میں جو ہے نا محفوظ رہ جاتی ہے. اس کے بعد عرصے بعد اس کی قبر پہ جو ہے نا وہ لکھا جاتا ہے ایک کتبہ، ٹوم سٹون جس کو کتبہ کہتے ہیں، وہ لکھا جاتا ہے. اس کے اوپر کیا لکھا جاتا ہے کہ یہاں ایک ایسا آدمی لیٹا ہوا ہے جو اپنی بے گناہی کو ثابت نہ کر سکا، لیکن سیلاب نے اس کی بے گناہی ثابت کر دی. تو یہ اسٹوڈنٹ بیسیکلی آج کی شارٹ سٹوری ہے، لیکن بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ کیسے ایک بندے پر لوگ الزام لگاتے ہیں اور وہ اس الزام کو جو ہے نا وہ سیریس لے جاتا ہے اور اپنے دل پر لے لیتا ہے اور اس کی روح جو ہے نا اس الزام میں گھائل ہوتی جاتی ہے اور اسی جو ہے نا اس میں جو ہے نا اس نام میں وہ بیمار پڑ جاتا ہے اور دنیا سے جو ہے چلا جاتا ہے. تو یقین اسٹوڈنٹ تھیم اس کا بیسیکلی یہی ہے، ناٹ ٹو کیئر سو مچ، اتنی پرواہ نہ کریں اباؤٹ وٹ پیپل تھنک اباؤٹ یو، جو لوگ آپ کے بارے میں سوچتے ہیں. اب اس کے امپورٹنٹ ورڈ سنونیم پہ آ جاتے ہیں. کیئر ٹیکر، کیئر ٹیکر کہتے ہیں نگران کو. کسٹوڈین، CUSTODIAN، کسٹوڈین. فلش، فلش کا مطلب ہے سرخ ہو جانا. بلش. کریڈنس، ٹرسٹ، اعتبار. کورڈ، رسی کو بولتے ہیں. سٹرنگ. سیلویشن، نجات، ریڈمپشن.
REDEMPTION। चौक सफोकेट, गला बंद होना, गला घुटना। इंडिग्नेशन गुस्सा, एंगर या फरी। मेंटेन, मेंटेन का मतलब है बार बार कहना, इंसिस्ट ऑन। रास्कल बदमाश को बोलते हैं, स्कॉन्ड्रल। नेक्स्ट कॉलम पे आते हैं इनक्रेडुलिटी। इनक्रेडुलिटी बेतबारी, मिसट्रस्ट। डिसग्रेस, डिसऑनर। नेक्स्ट वर्ड है डिलीरियम। डिलीरियम कश्मकश में, हेजानी कैफियत में, फ्रेंजी। रिट्रीट, रिट्रीट का मतलब होता है दोहराना, बार बार कहना, रिपीट। इनग्रेव, इनग्रेव होता है कुंदा करना, पत्थर पे कुंदा यानी कि लिखना, पत्थर पे कुंदा करना। इंस्क्राइब, INSCRIBE। एक्सपेरेटिंग, एक्सपेरेटिंग होता है गुस्से में, गसीले अंदाज में, इरिटेटिंग। हैवक तबाही को बोलते हैं, डिस्ट्रक्शन। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास विद स्टैंड। विद स्टैंड होता है बर्दाश्त कर जाना, इंड्योर। नेक्स्ट वर्ड है बिलोंगिंग्स, मलकियत, पोजेशंस, POSSESSIONS। ये स्टूडेंट हमारे इंपॉर्टेंट वर्ड सिनोनिम हो गए। अब इसके ऑब्जेक्टिव पे जो है ना आ जाते हैं टेक्स्ट बुक पे। द पीस ऑफ स्ट्रिंग एक्सरसाइज, ऑब्जेक्टिव एक्सरसाइज। चूज द करेक्ट आंसर। नंबर 1, द रिच पीपल गैदर्ड एट अ बिग हॉल, डी ऑप्शन, फॉर अ ग्रेट मील। Number 2, what was the public statement made by the drum beater? A option, loss of the black leather pocketbook containing money and business paper. Number 3, Mr. Hubert was surprised and disturbed when the police officer asked him to accompany him to, B option, the mayor's office. Number 4, by my word of honor, I never heard of it means, B option, being an honorable man, he didn't pick up the lost object. Number 5, what did Hubert say in the most exasperating tone? C, it is nevertheless truth of the good God, the sacred truth. Number 6, what were the feelings of Hubert when he was informed of the recovery of the lost object? He felt, B option, triumphed. Number 7, but he only met with incredulity means that he was believed lying. Number 8, what did the people say behind his back? Those are lame excuses, A option. Number 9, what did Hubert feel? B option, shame and disgrace to his self-esteem and character. Last, number 10, what were the last words Hubert uttered before his death? A piece of string, by my word of honor, I did not lie. یہ بیسیکلی اس کے الفاظ تھے. یہ اسٹوڈنٹ آپ کے شارٹ اسٹوری نمبر 5 جو ہے نا کمپلیٹ ہوگی. اس کے کویشچن جو ہے نا وہ تیار کیجیے گا اور اس کے امپورٹنٹ سنون میں نے آپ سے شیئر کر دیے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں شارٹ اسٹوری نمبر 6 کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.